نبی دا دربار ہے، صحابہ کرام دا جمع غفیر ہے، کریم آقا سرکار دو عالم مسجد نبوی دے اندر میرے نبی تشریف فرمانے، یمن دی طرف میرے نبی نے اپنا چہرہ مبارک فرمایا ہے۔ کریم آقا نے فرمایا صحابہ یمن دے وچوں مینوں محبت بھری خوشبو آ رہی ہے، پیار بھری خوشبو آ رہی ہے، ساڈا ایک عاشق ہے جڑا یمن دے اندر رہندا ہے، اوے قربان جاواں اس عاشق تو جڑا عاشق یمن دے اندر رہ رہے ہاں تے خوشبو میرے نبی نو مدینہ شریف دے اندر آ رہی ہے۔ نبی کریم سرکار دو عالم نے فرمایا ساڈا عاشق ہے، ساڈے نال پیار کردا ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیتا ہے کملی والیا اگر پیار کردا ہے، محبت دا دعویٰ کردا ہے، یا رسول اللہ پھر آندا کیوں نہیں ہے؟ یا رسول اللہ تواڈے دیدار واسطے کیوں نہیں آندا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا صحابہ دو وجہ نال نہیں آ رہے آئے، پہلی وجہ اے وے کہ غلبہ حال ہے اودے ہوتے، دوسری وجہ اے وے میرے نبی نے فرمایا ماں بوڑھی ہے، ماں نبی نہ ہے، ماں دی خدمت دی وجہ نال نہیں آ رہا، ماں دی خدمت کردہ پیا اس وجہ نال نہیں آ رہا۔ اور صدقے جاواں اس غلام تو، صدقے جاواں اس عاشق تو جڑا بیٹھیاں یمن دے اندر نبی او دا تذکرہ مدینہ طیبہ دے اندر پہ کر دینے۔ ہائے ہائے صدقے جاواں اس عاشق تو میرے نبی کریم سرکار دو عالم تذکرہ پہ کر دینے تے جناب والا اپنی ماں دی خدمت کر رہے آئے۔ پھر اس مقام تے آدم چشتی بھی پکار اٹھے نے، آدم چشتی کہندے نے کہ جس دے پلے یارو عمل نہ کوئی تے وہ کرے زیارت ماں دی، رب رسول ناراضی اس تے جڑا کرے نا خدمت ماں دی تے ماں دی قدر اویس پچھاتی تے جس سمجھی عظمت ماں دی آزم نہیں اصحابی بنیاں تے چھوڑ کے خدمت ماں دی۔ صدقے جاواں اس غلام تو جدا تذکرہ میرے نبی مدینہ طیبہ دے اندر کر رہے نے، تے صدقے جاواں اس غلام تو جڑا یمن دے اندر میرے نبی دی محبت دے اندر تڑپ رہے آئے۔ تے جناب والا اویس خواجہ اویس کرنی بھی کہندے ہونگے کہ چڑھوے چانا تے کر روشن خانے تے ہون دور اندھیرے وچ اڈیکاں راواں تک دے تے شوق جنہانوں تیرے۔ میرے نبی نے فرمایا صحابہ ساڑھے نال محبت کردہ ہے، ساڑھے نال پیار کردہ ہے، یا رسول اللہ کوئی انہوں ملے گا کس نال ملاقات ہوئے گی؟ میرے نبی نے فرمایا صحابہ عمر دیو دے نال ملاقات ہوئے گی، میرے ویر علی دیو دے نال ملاقات ہوئے گی۔ غیب دیاں خبرہ میرے نبی دے رہے نے، فرمایا جناب والا ملاقات ہوئے گی، عمر نال بھی ملاقات ہوئے گی، حضرت علی نال بھی ملاقات ہوئے گی۔ واہ
अवैस करनी तुहाडे मुकद्दर ते अजमत तो कुर्बान जाइए। मदीने वाला मुस्तफा मदीना तैयबा दे अंदर बैठ के तेरा तज़किरा पिया करदा है ते कहना ला कहंदा लजपाल परी तेनों तोड़ दे नहीं और जिदी बां फड़ लैन फिर छोड़ दे नहीं। हाय हाय हजरत नबी करीम सरकार दो आलम ने फरमाया उमर नाल मुलाकात होवेगी, मौला अली नाल मुलाकात होवेगी। हुण तवज्जो करियो, मेरे नबी ने फरमाया जदों मुलाकात हो जावे ना या रसूल अल्लाह निशानी केड़ी है? मेरे नबी ने फरमाया एक निशान है, हाथ ते निशान है, हथेली ते निशान है। मेरे नबी ने फरमाया ना अवैस हाथ ते निशान है। सुनिया जनाबे वाला करीम आका सरकार दो आलम ने फरमाया जदों अवैस नाल मुलाकात हो जावे फरमाया या रसूल अल्लाह की कहना है? मेरे नबी ने फरमाया अवैस नु कह देना है मेरा जुब्बा भी अवैस नु देना है ते अवैस नु कहना है नबी दी उम्मत वास्ते बख्शिश मगफिरत दी दुआ कर दे। नबी करीम सरकार दो आलम दी उम्मत वास्ते बख्शिश और मगफिरत दी दुआ कर दे। सुनिया दोस्तान मोहतरम तवज्जो करियो, मैं मुख्तसर करदा चला जावा। मेरे नबी ज़ाहिरी दुनिया तो विसाल फरमा गए, हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर भी चले गए, दौर आ गया है हजरत उमर दा दौर आया है, मौला अली भी नाल ने, हजरत अवैस करनी नाल मुलाकात हुई है। वाह अवैस करनी एक तेरे कोल उमर आया है, एक तेरे कोल अली आया है। उमर ओवे जिन्हों वेख के जनाबे वाला शैतान भी रास्ता तब्दील कर जावे, अली ओवे जिन्हां दे बारे मेरे नबी ने फरमाया अना दारुल हिकमत वालियुन बाबुहा अना दारुल मदीनत वालियुन बाबुहा। ओ अली भी आ गए, हजरत उमर भी आ गए। फरमाया अवैस ऐ मेरे नबी दा जुब्बा भी ले ले, कमली वाले मुस्तफा दी उम्मत वास्ते दुआ कर दे। और वो अवैस करनी आप दे मुकद्दर ते शान तो कुर्बान जाइए, जुब्बा रखे आए अल्लाह दी बारगाह दे अंदर दुआ पे कर देने मौला कमली वाले मुस्तफा दी उम्मत दी बख्शिश और मगफिरत फरमा दे। हाथ तवे गैबी तो आवाज आ रही है, ऐ अवैस तू दुआ करदा चला जा, तेरा रब मुस्तफा दी उम्मत दी बख्शिश और मगफिरत करदा चला जाएगा। ए आशिकान जनाब मोहब्बत करन वाले प्यार करन वाले पता चल गया ओए मेरे नबी नाल जेड़ा मोहब्बत करे, चाहे यमन दे अंदर होवे, चाहे जनाबे वाला शाम दे अंदर होवे, चाहे पाकिस्तान दे अंदर होवे, ओए जिथे भी होवे सच्ची मोहब्बत मेरे नबी नाल करना ओदा कम है। लजपाल आका ओदा नाम भी जान दे ने, ओदे बाप दा नाम भी जान दे।